अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, बैनुल-अक़वामी सतह पर कई अहम जो तब्दीलियां हैं वो आ रही हैं, अहम फ़ैसले जो हैं वो हमारे सामने जो हैं वो रोज़ बरोज़ अगर देखें तो कुछ नई डेवलपमेंट जो है वो सामने आ रही है। वेनेज़ुएला की सूरत हाल के बाद इस वक्त जो ईरान की सूरत हाल है उस हवाले से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के अहम बयानात आ रहे हैं और अभी भी ये खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि ईरान पर जो है वो हमला किया जा सकता है। साथ ही साथ कल जो अमेरिका का एक अहम फ़ैसला जो पाकिस्तान समेत 75 ममालिक के जो इमिग्रेंट वीज़ाज़ हैं वो प्रोसेस मुअत्तल किया गया है और कहा गया है कि ये तब तक मुअत्तल रहेगा जब तक अपनी पॉलिसी को रिव्यू नहीं किया जाता। इसी के साथ साथ हमने देखा कि हाल ही में जो सेनेट की फ़ॉरेन अफेयर्स की स्टैंडिंग कमेटी है, शाज़ेब दुरानी जो सेनेटर हैं उनकी चेयरमैनशिप में इस कमेटी का अहम इजलास भी हुआ और फ़ॉरेन ऑफिस से ब्रीफिंग भी तलब की गई कि अगर ईरान के ऊपर हमला होता है या वेनेज़ुएला की जो सूरत हाल है, इन मामलात के पाकिस्तान पर क्या असरात होंगे और सारी सूरत हाल में पाकिस्तान का किरदार क्या होगा, उस हवाले से ब्रीफ़ किया जाए। इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे और साथ ही जो पाकिस्तान के अंदर जो सियासी इशूज़ हैं, महमूद खान अचकज़ई साहब को अपोजिशन लीडर नॉमिनेट करने का मामला है और जो मुज़ाकरात के हवाले से PTI के साथ जो मामला सामने आ रहे हैं, उन इशूज़ पर भी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन शुरू में जो एक बैनुल-अक़वामी सतह पर जो तब्दीलियाँ आ रही हैं उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हुसैन हक्कानी साहब जो साबिक़ सफ़ीर हैं अमेरिका में वो रहे हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। हुसैन हक्कानी साहब, बहुत शुक्रिया सर पहले तो वक्त निकालने का। सबसे पहले इस वक्त जो सूरत हाल है, अहम जो फैसले हैं वो भी सामने आ रहे हैं। मैं ईरान की सूरत हाल पर भी आऊँगा, लेकिन ओवरऑल आज फ़ॉरेन ऑफिस का भी एक बयान सामने आया है। ये जो कल अमेरिका ने फ़ैसला किया है इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेस मुअत्तल करने के हवाले से, उसमें पाकिस्तान का नाम भी शामिल है। पहले जब 20 ममालिक पर सफरी पाबंदियाँ थीं तो उसमें पाकिस्तान का नाम नहीं था और हमने कहा कि पाकिस्तान के साथ अमेरिका के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। ट्रंप साहब तारीफ़ भी करते हैं फील्ड मार्शल साहब की भी, पाकिस्तान की भी, वज़ीर आज़म की भी। तो ये सर इस फैसले की कितनी अहमियत है और क्या, जैसे फ़ॉरेन ऑफिस कह रहा है कि उम्मीद है कि ये मामला हल हो जाएगा, इसको इतना ही लाइट लेना चाहिए या आप किस तरह देख रहे हैं? बुनियादी बात यह है कि ये फैसला अमेरिका के अंदरूनी मामलात से ताल्लुक़ रखता है। इमिग्रेंट वीज़ाज़ यानी वो लोग जो वहाँ आते हैं, ग्रीन कार्ड के ऊपर रहते हैं, उनके बारे में ये फैसला किया गया है। और उसमें उन्होंने किया ये है कि उन ममालिक की निशानदेही की है जिनके शहरी या तो ग्रीन कार्ड को वीज़े के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। आप भी बहुत सारे पाकिस्तानियों को जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, जो रहते पाकिस्तान में हैं लेकिन ग्रीन कार्ड जो असल में परमानेंट रेजिडेंट कार्ड है उसकी बुनियाद पे जब जाना चाहते हैं तो अमेरिका चले जाते हैं। तो उसके ऊपर उन्होंने क्रैक डाउन किया था पिछले दिनों। अब ताज़ा तरीन क्रैक डाउन का सबब जो है वो सिर्फ ये है कि वो ये चाहते हैं कि जो लोग अमेरिका में आए रहने के लिए मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर, वो वहाँ काम करें, ना कि जो अमेरिका का वेलफेयर सिस्टम है उससे मदद हासिल करें। तो उसकी कुछ तहकीक होगी और उसके बाद एक एक करके वो उन ममालिक के मामलात को तय करेंगे। इसका कोई ताल्लुक दो तरफा ताल्लुकात से नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि हमारे क्योंकि खारजा पॉलिसी के हवाले से ताल्लुकात बेहतर हो गए हैं तो फिर आप हमारे मुल्क के शहरियों को वहाँ आकर वो भी लेने दें, वेलफेयर भी लेने दें जबकि उनका हक ना हो। नेशनलिटी। इसी तरह कल को आप सऊदी अरब से कहेंगे कि जी हमारे लोग अगर वहाँ आके भीख मांगते हैं तो आप उनको गिरफ्तार ना करें। तो ये बात नहीं हो सकती ताल्लुकात की बुनियाद। बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने सर। लेकिन साथ ही ये जो वेनेज़ुएला की सूरत हाल थी और अब जो अमेरिका की सूरत हाल है, दोनों मुख्तलिफ सूरत हाल हैं। लेकिन ईरान के हवाले से कुछ जो ख़बरें आ रही हैं, आप तो करीब से इन चीज़ों को देख भी रहे होंगे कि अब पाकिस्तान का अगर हम देखें, जो रोल हमने देखा या उन्होंने जो कहा कि जी हमें ब्रीफ किया जाए कि पाकिस्तान का क्या किरदार होगा और पाकिस्तान पर क्या असरात पड़ेंगे। आपको भी खदशा है कि अमेरिका हमला करने जा रहा है ईरान के ऊपर और अगर इस तरफ सूरत हाल जाती है तो फिर पाकिस्तान को कहाँ पर आप देख रहे हैं सर? मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका ईरान पर हमला करेगा और ना उसका अमेरिका का ईरान पर हमला करने का इरादा है। सदर ट्रंप के बारे में एक बात समझ लीजिए, वो हमारे ही मुल्क की एक और मारूफ सियासी शख्सियत की तरह हैं कि बड़ी बड़ी बात कर देते हैं। उनके जो मानने वाले हैं वो उनके हर हर्फ के ऊपर एतबार रखते हैं और हर एक से लड़ने झगड़ने को तैयार हो जाते हैं उनके हक में। तो इसलिए वो बहुत सी बातें लोगों का दिल खुश करने के लिए कहते हैं और हमेशा उन पर अमल नहीं करते। अगर आप वेनेजुएला में उनके इक़दामात का जायजा लें तो एक लिहाज से उन्होंने
उस लॉबी को मुतमईन किया जो वेनेजुएला में तब्दीली चाहती थी, लेकिन अब वेनेजुएला में किसी गहरी तब्दीली की कोई कोशिश नहीं की। सिर्फ वहां के सदर को अगवा किया, उसकी बीवी को अगवा किया और लाके अमेरिका में बिठा लिया, और जो हुकूमत में वही मकामी तौर पे तब्दीली आई, उसी तब्दील शुदा हुकूमत के साथ डील करने पर आमादगी का इजहार कर दिया। ईरान के हवाले से भी लगता यही है कि यही उनकी पॉलिसी होगी। आप देखें, कल ही उन्होंने कहा कि आवाम सड़कों पे रहें, जुलूस निकालते रहें और हमारी तरफ से मदद आने वाली है, और अगर ईरान ने किसी को फांसी पे लगाया तो मैं वहां हमला कर दूंगा। फिर आज ही उन्होंने कह दिया है कि हाँ, मुझे यकीन दहानी हो गई है कि ईरान ने मारना धाड़ना और लोगों को फांसियों पे चढ़ाना बंद कर दिया है। इसका मतलब है कि हमले की जरूरत बाकी नहीं रही। तो जिस शख्सियत से आप डील कर रहे हैं, उस शख्सियत के मिजाज को समझ जी। लें और उनके हर बयान पर परेशान ना हुआ करें। लेकिन सर, ये जो वेनेजुएला का आपने जिक्र किया, कमरजमान कायरा साहब उस दिन उन्होंने हमारे ही शो में कहा कि अमरीकी सदर जो हैं वो हर एक को धमकियां दे रहे हैं, और जब उनसे पूछा गया कि पाकिस्तान ने तो नॉमिनेट किया था उनको नोबेल पीस प्राइज़ के लिए, तो कायरा साहब ने कहा कि हमें ज़्यादा आगे नहीं जाना चाहिए था, लेकिन जहाँ तक अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की तारीफ़ की थी, उनका एतराफ़ करना चाहिए था सिर्फ। तो आप भी समझते हैं सर कि जो पाकिस्तान ने फैसला किया था वो शायद कायरा साहब के मुताबिक इतना आगे नहीं जाना चाहिए था? देखिए, हर मामले में एतदाल ही बेहतर होता है, और मैं तो आपको पता ही है कि मिजाजन हमेशा खुद भी मोतदिल रहा हूं और लोगों को भी हमेशा एतदाल की राय इख्तियार करने को कहा है। तो किसी के साथ ना मुखालफत में इतना आगे जाना चाहिए कि उसके बाद उससे सुलह की गुंजाइश ना रहे, ना किसी की तारीफ में इतना आगे बढ़ना चाहिए कि कल को अगर उसकी किसी बात से इख्तिलाफ करना पड़े या उसको ना कहना पड़े तो वो ना कहना मुश्किल हो जाए। कुछ अफरात तफरीत हमारे यहाँ होती रहती है, कुछ इसका ताल्लुक हमारे कौमी मिजाज से भी है, और हमारी उम्मीदें भी बहुत बढ़ जाती हैं। उसके नतीजे में अगर आप देखें तो सदर ट्रंप की इतनी तारीफ करने के बाद हमें कोई ऐसी चीज़ हासिल नहीं हुई कि जिसके बाद हम कह सकें कि अच्छा, ये हमने इसलिए किया था कि हमें ये हासिल होगा। एहतियात ही बेहतर है। अमेरिका की अपनी अंदरूनी सियासत में इस वक्त बहुत उतार चढ़ाव चल रहा है। बैनुल अक़वामी सारी जो सूरत हाल है वो भी काफ़ी हद तक नाकाबिल एतबार है। किसी को पता नहीं कि बातें कहाँ जा रही हैं और कहाँ जाकर ठहरेंगी। ऐसी फजा में एहतियात और संभल संभल के कदम उठाना ही बेहतर होता है। लेकिन सर, जो अमेरिका के इंडिया के साथ ताल्लुकात हैं, हमने देखा कि पहले कुछ बयानात भी आए, आप उसमें अमेरिकी सदर ट्रंप की जानिब से कुछ फ्लेक्सिबिलिटी देख रहे हैं? कोई माहौल ऐसा देख रहे हैं कि वो भी करीब आ रहे हो, या अभी भी आप देख रहे हैं कि बड़े इख्तलाफात हैं बिटवीन अमेरिका एंड इंडिया? देखें, अमेरिका एक चीज है, सदर ट्रंप एक अलग चीज है। सदर ट्रंप अपनी तारीफ से खुश हो जाते हैं, सदर ट्रंप अपनी तनकीद से नाराज हो जाते हैं। मगर अमेरिका एक बहुत बड़े निज़ाम का नाम है, बहुत बड़े मुल्क का नाम है, उसके बहुत सारे मफादात हैं। अगर आप आदाद शुमार देखें तो भारत के और अमेरिका के जो तजारती ताल्लुकात हैं वो पाकिस्तान और अमेरिका के तजारती ताल्लुकात से कहीं ज़्यादा हैं। पाकिस्तान अगर आज असलहा अमेरिका का ख़रीदना भी शुरू करे तो पाकिस्तान के पास इतने वसाइल नहीं हैं कि उतना असला खरीद सके जितना भारत खरीदने को तैयार था और है। सदर ट्रंप नाराज हुए इस ठीक है। बात से कि हुसैन जब हक्कानी उन्होंने साहब। दावा किया, जी। सुने, जब उन्होंने दावा किया जी। कि मैंने सुलह कराई है भारत और पाकिस्तान की, तो वो चाहते थे दोनों मुल्क के हाँ हाँ हाँ, वाह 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 वाह, माशाल्लाह। भारत ने नहीं कहा, उन्होंने थोड़ा सा नाराजगी का इजहार कर दिया। जो मफादात हैं अमेरिका के वो अभी भी भारत में मौजूद हैं, और मेरा ये ख्याल है कि उन्हीं की बुनियाद पर बिलाखिर फैसले होंगे। हुसैन हक्कानी साहब, सर आखिर में एक मुख्तसर सवाल होगा जो कि आईएसएफ के हवाले से है, इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स के हवाले से। उस पर अभी तक फैसला जो है उस तरह सामने नहीं आ सका। कुछ मुतनाज़ा जो बयानात हैं वो भी सामने आ रहे हैं, कुछ इश्यूज़। ओवरऑल सर, आप किस तरह इस मामले को रीड कर रहे हैं? आपका तजर्बा या तज्जिया क्या कहता है कि इस मामले में पाकिस्तान कहाँ पर खड़ा होगा? जो अभी तक फैसले नहीं हुए दीगर ममालिक की तरफ से भी, स्पेसिफिकली पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा? पाकिस्तान ऐसी किसी जगह पे खड़ा नहीं हो सकेगा, और अगर हुआ तो उसको अपना मौक़िफ़ बदलना पड़ेगा, जहां उसकी जिम्मेदारी ये करार दी जाए कि वो फ़लस्तीनियों से भी लड़े और इसराइलियों से भी लड़े। पाकिस्तान एक अक़वाम मुत्तहिदा की पीस कीपिंग फोर्स का हिस्सा ज़रूर बन सकता है, गजा में हालात को मामूल पे लाने की क़ुव्वत का हिस्सा बन सकता है। लेकिन अगर किसी ऐसी सिचुएशन का मुतालबा किया गया जिसमें पाकिस्तान को हमास के खिलाफ इक़दाम करना पड़ा या इसराइल के साथ मिलकर फ़लस्तीनियों को दबाने की कोशिशों में शामिल होना पड़ा, तो मेरा यह ख्याल है कि पाकिस्तान ना ऐसा कर सकेगा ना ऐसा करेगा।
ठीक है हुसैन हक्कानी साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का, थैंक यू सो मच। नाजरीन, हुसैन हक्कानी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, जो ओवरऑल कुछ सवालात उठ रहे थे वो सवालात हमने हुसैन हक्कानी साहब के सामने रखे और उनके जवाबात भी आपने सुने। यहाँ पर एक मुख्तसर सा हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जो मुल्क की अंदरूनी सूरत हाल है, जो सियासी सूरत हाल है, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाजरीन। जो बैनुल-अक़वामी सतह पर तब्दीलियाँ आ रही हैं और जो अहम फ़ैसले हैं, उस हवाले से हुसैन हक्कानी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब जो पाकिस्तान के अंदर सियासी मामलात हैं, फिर ख़ास तौर पर जो एक अपोजिशन लीडर की अपॉइंटमेंट का मामला है, उस पर हमने देखा है कि एक अहम पेशरफ जो है वो सामने आ रही है। क्या हुकूमत और PTI के दरमियान कुछ नुकात पर बातचीत हुई है, इत्तफाक हुआ है, उसके बाद ही ये पेशरफ सामने आ रही है या नहीं? और दूसरा, जो सोहेल आफरीदी साहब को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो अमन अमान की सूरत हाल है और मुज़ाकरात का मामला है, इन पर हम गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर ममलकत खेलदास कोहिस्तानी साहब हमारे मौजूद हैं और नईम हैदर पंजोता साहब PTI के सीनियर रहनुमा हैं और सीनियर वकील हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपका वक्त निकालने का। खेलदास साहब, आपसे शुरू करेंगे। ये जो अचकज़ई साहब का मामला था, आपने देखा कि पहले स्पीकर साहब ने कहा कि दस्तखत दुरुस्त नहीं है, वेरीफिकेशन होगी, पार्टी के अंदर लोग मुखालफत कर रहे हैं। अब अचानक क्या हुआ है कि हुकूमत ने इत्तफाक कर लिया है PTI के साथ कि ठीक है, हम अचकज़ई साहब को नॉमिनेट कर लेंगे? कोई बातचीत हुई है PTI के साथ? बहुत शुक्रिया नादिर साहब। देखें, मैं आपके प्रोग्राम में बार बार कहता था कि ये जो कस्टोडियन हाउस है उसका सवाबदीद है कि जो अपॉइंटमेंट है आइन के तहत उसको करनी है। और उन्होंने जो असेंबली के फ्लोर पे जो स्पीकर साहब ने फरमाया, सारी तफसील बता दी थी क्यों जो है इसमें देर हुई है प्रोसेस में, अदालती मामला भी था, वो सब कुछ बता दिया है। ठीक है। और ज़रूर ये बात जो आपका दूसरा सवाल था कि बातचीत, हाँ बातचीत हमारी जो इनके पार्लियामेंट के अंदर है, हमारी बिल्कुल इनसे गुफ्तगू हुई है। और राना सनाउल्लाह साहब ने जो हमारे वज़ीर आज़म के सियासी उमूर के जो मुशीर हैं, उन्होंने भी अपना इनपुट किया है। और स्पीकर साहब का बड़ा रोल है इसमें कि स्पीकर से डे टू डे इनकी लीडरशिप जो पार्लियामेंट के अंदर है, ज़ाहिर है एक। लेकिन अचकज़ई साहब से आपको कोई परेशानी तो नहीं है ना कि अगर वो अपोजिशन लीडर नोटिफाई हो जाए? देखें, हमारी परेशानी ना परेशानी से ये स्पीकर का सवाबदीद है। और अपोजिशन लीडर जब तक नहीं होता है तो पार्लियामेंट भी मुकम्मल नहीं होते। अपोजिशन लीडर लगाना है। ये बात ज़रूर है कि इनके पास 26 साल की जद्दोजहद में एक भी एल शख्स मौजूद नहीं था या जो जिनका ताल्लुक PTI से हो, या बानी PTI को किसी पे मेरे ख्याल में एतमाद नहीं था कि मौसर तरीके से उनकी जमात से, जैसे उमर अयूब साहब चला रहे थे, कोई और भी इनको नज़र नहीं आया। तो ये बहरहाल इनका अंदरूनी मामला है। नहीं, लेकिन पर बहरहाल मैं समझता हूँ एक अच्छा हुकूमत की जानब से जेस्टर जाएगा अगर जो इनका नोटिफिकेशन होता मतलब है। 4 माह से पार्लियामेंट नामुकम्मल थी ना, आप ये तो मानते हैं? नहीं, देखें, जमहूरियत में या पार्लियामेंट में अपोजिशन लीडर होना लाजमी, मगर एक अदालती एक जो अपोजिशन लीडर ही नायल हो गया, सज़ा हो गई उसको, वो अदालत का फैसला था, हमने तो नहीं उसको निकाला है ना। चलें, लेकिन तो वो अदालती फैसले से वो गया है। अपोजिशन लीडर तो बहरहाल था, जैसा भी था मौजूद था। मगर अब वो आगे अगर कल मेरे ख्याल में नोटिफिकेशन हो जाएगा जो जिसका भी होना है, मुझे तो नाम का है पता ही एक सर, नॉमिनेशन ही एक की है। तो एक ही है, तो एक ही होना है इंशाल्लाह। लेकिन नहीं साहब, ये आप बताएं ज़रा, बड़ी बात हो रही है कि अचकज़ई साहब के नाम पर इतराज़ात भी थे, बात भी हो रही थी, अब इत्तफाक हो गया है, इसकी वजूहात क्या हैं? कोई बातचीत हुई है हुकूमत के साथ? कुछ नुकात पर आप लोगों ने इत्तफाक किया है? नाज़िर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया जी। देखें, अपोजिशन लीडरान की जो तकर्री है वो कोई किसी का एहसान नहीं है करना, ये एक आइनी रिक्वायरमेंट है। और जब तक अपोजिशन लीडर नहीं होता कैसे आप ऐवान को मुकम्मल कर सकते हैं? पहले आपने हमारा मैंडेट लूट के आपको बैठा दिया गया, फिर मखसूस नशस्तें भी आपको दे दी गई, और फिर किसी को डिस्क्वालिफिकेशन उसकी रिकाउंटिंग के ज़रिए करके, यानी उसकी सीट हरा के किसी को डिस्क्वालीफाई करके सज़ा जेली मुकदमात में दे के, और फिर ये कह देना कि जी हमने तो नहीं किया। बिल्कुल आप नहीं किया, आपने केसेस बनाए, आप उसका हिस्सा हैं, आप उसको लेजिटिमेट करार देते हैं, आप हर रोज़ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। सियासी जो सारी ये कार्रवाई है हुई है, और उसमें जो उमर अयूब साहब हैं, इसी तरह शिबली फराज साहब हैं, ठीक है, इमरान खान के साथ वो डट के खड़े रहे। इसी वजह से आज उनको हटा के, और उसके बाद कहा जा रहा है कि ये बिल्कुल कानूनी प्रोसेस था, नहीं कानूनी प्रोसेस था। इसके बाद अगर आप देखा जाए तो इन्होंने कहा जी कि एक उज़र है कि अदालत के अंदर एक केस जो है उल्तवा का शिकार है। देखिए, अदालत के अंदर केस पेंडिंग है, लेकिन उसके अंदर स्टे का कोई ऐसा हुक्मनामा मौजूद नहीं था कि नए अपोजिशन लीडर की तकर्री नहीं हो सकती। वो जवाब भी दूर कर दिया गया। लेकिन पहले दिन से लेकर जब से अचकज़ई साहब का नाम आया, उन्होंने कहा जी कि ये तो बड़ी हार्ड लाइन लेते हैं, रियासत के खिलाफ बात करते हैं। वो तमाम बातें जो नवाज शरीफ साहब भी करते थे, शहबाज शरीफ साहब भी करते थे, फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होके कि ये महमूद खान अचकज़ई जो हैं बाबाए जमहूरियत हैं,
آج وہ تمام باتیں الگ ہو گئیں، آج وہ ریاست کے مخالف ہو گئے، کیونکہ وہ آج آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں، وہ اداروں کی جورسڈکشن کی بات کرتے ہیں، وہ انصاف کی بات کرتے ہیں۔ نہیں، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اچکزئی صاحب پی ٹی آئی کی لائن لیں گے؟ دیکھیں آئین اور قانون کی لائن لیں گے، پی ٹی آئی کی کیا لائن ہے؟ لائن یہ ہے کہ پاکستان میں حقیقی معنوں میں آزادی ہو، قانون اور انصاف ہو، جس کے لیے ہم جدوجہد کر رہے ہیں۔ آپ دوسری طرف دیکھیں انصاف کا جس طرح جنازہ نکالا جا رہا ہے، لوگوں کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے، لاٹھی چارج، واٹر کینن کا کبھی استعمال ہوتا ہے، ملاقاتیں بند کی ہوئی ہیں، عمران خان کی گفتگو کے اوپر پابندی ہے، وہ ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ کیوں کرتے ہیں جی فلانا صحافی اس نے پتن رپورٹ کا کیوں ذکر کر دیا، اسے گھر بھجوا دیا جائے، اس کو جو ہے جا کر اٹھا لیا جائے، اس نے ریاست مخالف بات کر دی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے۔ ٹھیک ہے، لیکن کھیلدار صاحب اب حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ حکومت نے ایک پریس کانفرنس کی کچھ وزراء نے اور کہا کہ پی ٹی آئی پر پابندی عائد کرنے جا رہے ہیں، یہ فیصلہ ہوا ہے۔ پھر سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے کہا گیا کہ وہ دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں، اب بھی الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ یہ سیاسی بیانات ہیں یا یہ حقیقت پر مبنی بیانات ہیں اور ابھی بھی فیصلہ برقرار ہے کہ پابندی لگے گی اور سہیل آفریدی صاحب سہولت کار ہیں؟ دیکھیں سہیل آفریدی صاحب آئینی طور پہ منتخب وزیر اعلیٰ ہے، ہم ان کے مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ وہ غیر قانونی طور پہ سیٹ پہ بیٹھے ہوئے۔ ہاں ان کے عمل پہ، ان کی گورننس پہ، اس کے جو آئینی کردار وہ ادا نہیں کر رہے، اس پہ ہمیں اختلاف ضرور ہے۔ ٹھیک ہے، جو افغان مہاجرین کی واپسی کے حوالے سے ہو، جو انٹیلیجنس بیس آپریشن ہو رہا ہے، اس پہ ان کی مخالفت یا ان کے جو بیانات ہیں اس پہ ہمیں ضرور خدشات ہیں، ہمیں اس پہ، مگر ہمیں اس کے وزارت اعلیٰ کے منصب پہ بیٹھنے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ بطور سیاسی جماعت مسلم لیگ نون کسی بھی سیاسی جماعت کے پابندی کے حق میں نہیں ہے، کیونکہ ہم ایک سیاسی جماعت ہیں، ہماری لیڈرشپ نے اس پارلیمنٹ کی بالادستی جمہوریت کے لیے قربانیاں دی ہے، مگر ہم ان کو یہ بھی کہتے ہیں کہ جب آپ کسی اور کو لیڈر نہیں سمجھتے ہیں، کسی اور کو جماعت نہیں سمجھتے ہیں، کسی اور کو سیاستدان نہیں سمجھتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں صرف ہمارا وجود ہے، باقیوں کا وجود ہم ختم کر دیں، تو پھر آپ ایک بند کلی میں چلے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس راستے کا جو انتخاب بانی پی ٹی آئی نے کیا ہے، میں نے کئی 100 ٹاک شو کیے ہیں، میں نے ایز اے بطور سیاسی ورکر میں کہتا ہوں، جو ہماری لیڈرشپ کی بھی خواہش ہے کہ آپ نواز شریف صاحب چل کے گئے تھے نا بنی گالا 2014 میں کہ عمران خان صاحب آپ سیاسی راستے پہ چلے، اس کو بھی اس نے 28 مئی کو جب دوبارہ نواز شریف صاحب 2023 میں صدر بنے، انہوں نے یہ بات دوبارہ اس کو ورجایا کہ آپ نے جو غلطیاں کی اس کو درست کریں، اس کو ریئلائز کریں اس کو۔ مطلب آپ جب تک نواز شریف جو حقیقت ہے، آصف زرداری حقیقت ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب حقیقت ہے پاکستان کی سیاست کے، عمران خان حقیقت نہیں ہے آپ کے نزدیک؟ نہیں، عمران خان خود اس حقیقت سے نکل کے گئے ہیں، اور جس راستے پہ وہ کھڑے ہیں، جو جدوجہد انہوں نے کی وہ سیاسی نہیں تھی۔ لیکن سر ابھی بھی تو بات چیت کی بات ہو رہی ہے نا، جیسے رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ 5 بڑوں کو بیٹھنا چاہیے، اس میں خان صاحب کا نام بھی وہ لے رہے ہیں۔ دیکھیں بات یہ کہ میں کہتا ہوں جس دن یہ سیاستدان بنے گا، آج تک تو وہ کھلاڑی رہا ہے، سیلیبریٹی ہے، ان کے فالوور ہیں، چاہنے والے ہیں، سابق وزیر اعظم میں تجربہ تھا، ایک ناڑی کو بٹھایا گیا، 4.25 سال بھگت رہے، ہم پاکستان بھگت رہے، ہم مشکل فیصلے کیے، پاکستان کی معیشت کو پھر ہم ٹھیک کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک کیا ہے، درست سمت میں کیا ہے، ان لوگوں کی وجہ سے خراب ہوا نا۔ 2017 میں تو نواز شریف صاحب نے تو پاکستان کو ایشین ٹائیگر بنانے جا رہے تھے، اس ترقی کے، اس خوشحالی کے سفر کو ان لوگوں نے، ان کی سازشوں نے آ کے روکا۔ وہی نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ اس کا ریئلائز کرے۔ تو جس دن بانی پی ٹی آئی سیاستدان بنے گا، سیاسی انداز میں گفتگو کرے گا، ان کی جماعت کسی دوسرے کو تسلیم کرے گی، تو میں سمجھتا ہوں سیاسی گفتگو بھی ہوگی۔ باقی پارلیمنٹ کے اندر میں آپ کو بتا دوں، ان سے ہماری اچھی، ان کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے پارلیمنٹ کے، جس میں بیرسٹر گوہر صاحب ہے، جو ان کے چیف ویپ ہے عامر ڈوگر صاحب، ان کی ڈے ٹو ڈے اسپیکر صاحب سے، کیونکہ اسپیکر ان کا بھی ہے ہمارا بھی ہے، تو اچھی ایکویشن ہے۔ رکاوٹ جو ہے بانی پی ٹی آئی ہے، وہ پارلیمنٹ کے اندر ہو، سیاسی میدان مذاکرات میں۔ جی بالکل۔ ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ نعیم صاحب، اب یہ جو سہیل آفریدی صاحب پہ الزامات، پی ٹی آئی پر پابندی کا معاملہ، پھر مذاکرات میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ رکاوٹ ہیں، آپ کو یہ خیبر پختونخوا کے اندر گورنر رول کا خدشہ پی ٹی آئی کو ابھی بھی ہے؟ آپ کی ملاقاتیں بھی ہوتی رہتی ہیں سی ایم صاحب کے ساتھ۔ دوسرا، آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ واقعی خان صاحب ہی رکاوٹ ہیں؟ پہلے بھی مذاکرات ہوئے، ملاقات نہ ہونے پر آپ لوگوں نے وہ مذاکرات ختم کر دیے۔ دیکھیں گورنر راج کا اگر کسی نے تجربہ کرنا ہے، کر کے دیکھ لے، پتہ چل جائے گا۔ نمبر 1۔ نمبر 2، انہوں نے سیاسی جدوجہد کی بات کی عمران خان کی۔ عمران خان نے سیاسی جدوجہد کی جس کے اندر انہوں نے کہا کہ سیاست پیسے بنانا نہیں ہے،
جائیداد بنانا نہیں ہے، منی لانڈرنگ کرنا نہیں ہے، اپارٹمنٹس بنانا نہیں ہے، سیاست عبادت ہے۔ آپ کے کردار کے اوپر آپ 0% آپ کے اوپر کوئی کرپشن کا، باقی چیزوں کا، پیسے بنانے کا معاملہ ہو۔ آپ کے سامنے معاملہ ہے کہ جب سے یہ اقتدار کے اندر آئے ہیں، ان کے ایسٹس کہاں پہنچ گئے، کیسز سارے تھے وہ سارے ڈیل کے تحت ختم ہو گئے۔ تو عمران خان نے تو جو ہے اس طرح کی سیاست کی۔ اگر آپ اسے کہتے ہیں کہ ان کی طرح کی سیاست کریں تو بھائی اس طرح کی سیاست تو میں بھی نہیں کرنا چاہوں گا۔ ٹھیک ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، کے پی امن کی بات ہوئی۔ دیکھیں ہمارا بڑا واضح موقف ہے، ہم چاہتے ہیں کہ دہشت گردی ختم ہو، لیکن جو طریقہ کار ہے، پالیسی ہے، اس پالیسی پہ اعتراض ہے۔ آپ کیوں نہیں اسمبلی کو اعتماد کے اندر لیتے؟ ٹھیک ہے، ہم نے کہا کہ اسمبلی کو اعتماد ملے، 21 پارٹیوں نے مشترکہ طور پر یہ اعلامیہ جاری کیا۔ کوئی اس کے اوپر آیا، کسی نے اس کے اوپر آ کر کوئی حامی بھری، کسی نے اس کے اوپر کوئی اس کی جوں کی توں بھی رنگی۔ حالانکہ تمام جماعتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ حل نہیں ہے۔ 22 بڑے آپریشن ہوئے، اب 23 کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اس سے اپنے لوگوں کی، یعنی فوجی وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، اور سویلینز جو ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، شہری ہیں، ان کا نقصان ہو رہا ہے۔ تو یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ اس کے لیے یہ ہے کہ آپ تمام پارٹیوں کے اعتماد میں لیں، تمام سٹیک ہولڈرز کو لیں، بند کمروں میں بیٹھ کے ایک اکیلا شخص کیوں فیصلے کرے؟ عوام کو اعتماد میں لیں، اور پھر اس کے اوپر جو پالیسی عمران خان صاحب کی تھی، جس پالیسی کے تحت امن آیا تھا، اس پالیسی پہ آپ آگے لے کر جائیں اور کریں۔ دیکھیں ایک الزام لگایا جاتا ہے جی پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ کیوں شہید نہیں ہو رہے، ان کو کیوں نہیں ٹارگٹ کیا جا رہا؟ یعنی آپ چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ بھی جو ہے وہ شہید ہوں؟ آپ کے سامنے ہے کہ پرسوں صدر جو ہیں وہ وہاں پر ہمارے شفیع جان گئے ہوتے، وہ شہید ہو گئے۔ آپ کے سامنے ہے کہ گنڈا پور فیملی سے لوگ شہید ہوئے، لیاقت ہمارے ایم پی ہیں، تو کھیلتا صاحب ان کے اوپر حملہ ہوا۔ یہ جو گلا کر رہے ہیں نہیں صاحب، اور دہشت گردی کا صرف یہ الزام خیبر پختونخوا پہ نہ لے کر آئے، اسلام آباد کے اندر بھی واقع ہوا، افسوسناک واقعہ ہمارا۔ دیکھیں ہمارے بھائی وکیل شہید ہوئے بلوچستان کے اندر، کیا لیکن آپ کی حکومت ہے، لیکن وہاں تو آپ کو روک بھی کو نہیں رہا، کیا وہاں ختم ہو گئی ہے؟ تو پالیسی اپنی بدیں، آپ کی پالیسی غلط ہے۔ آپ کی پالیسی اگر کسی اور کے کہنے کے اوپر ہوگی، جو خواجہ آصف صاحب بھی بیان کر رہے تھے کہ ہم جو ہے وہ افغانستان کے اندر بھی جا کر ہم نے ڈالر کی خاطر جنگ لڑی، تو اس پالیسی کو نہ ٹوکیں۔ لیکن کھیلتا صاحب یہ ان کا شکوہ آپ سمجھتے ہیں جائز ہے کہ جو کہا جا رہا ہے کہ بھائی ٹی ٹی پی سب پر حملے کرتی ہے لیکن پی ٹی آئی پر حملے نہیں کرتی؟ نہیں، اللہ کرے کہ کوئی بھی پاکستانی، خواہ وہ پی ٹی آئی کا ہو، کوئی بھی اس حادثے کا شکار نہ ہو۔ ہم یہ نہیں کہتے ہیں، ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ یہ جو سہولت کاری کرتے ہیں یا جو ان کے حق میں ہیں یا جو ان کے حق میں یہ بولتے ہیں، ریاست کی پالیسی کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے، حکومت کی پالیسی کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے۔ یہ تو کہہ رہے ہیں ہم ٹی ٹی پی کے ساتھ نہیں کھڑے۔ نہیں، یہ تم پھر آپریشن کی مخالفت کیوں کر رہے ہیں؟ بات یہ کہ دیکھیں نا، آپ کو کوئی بھی خدشات ہیں، وزیر اعظم ہاؤس موجود ہے، نیشنل ایکشن پلان موجود ہے، ایپیکس کمیٹی آپ کے پاس موجود ہے، آپ جلسوں میں باہر کے جا کر وہاں بات کریں گے، آپ فیصلے نہیں کر سکتے۔ اگر افغانستان سے بات کرنی ہے افغان طالبان سے، تو ہم نے کیے، حکومت کی یہ جو جس کا ڈومین ہے وہ کرے۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ مانتے کوئی چیز نہیں، جو کچھ کرتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی ایک سزا یافتہ، یہ کہتے ہیں کہ کسی بھائی 190 ملین کرپشن کا کیس ہے، پولیٹیکل نہیں، کوئی پولیٹیکل نہیں ہے۔ آپ نے پیسے اٹھا کے ملک ریاض کو دے دیے، ملک ریاض نہیں، سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں، نہیں حکومت پاکستان کے پاس۔ لیکن نہیں صاحب وہ تو چلیں عدالتی فیصلہ ہے، عدالتی فیصلہ ہے، ٹھیک ہے نا، فیصلے کے تحت وہ جیل میں ہے۔ اور توشہ خانہ میں آپ نے کرپشن 2 کیسز، جو ابھی سزا جس بانی پی ٹی آئی 2 یا بشرا بی بی صاحبہ کو جو سزا آئی ہوئی، ان 2 کیسز میں آئی ہوئی، اس میں اندر ہے۔ ابھی 9 مئی تو یا جی ایچ کیو حملہ کیس تو بعد فالس فلیگ تھا نا، جیسے ایران کے اندر امریکہ نے کیا، اسی طرح پاکستان میں انہوں نے کر کے ان کو جیل میں رکھا، خود اقتدار کے اندر آ گئے۔ ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ کھیلتا صاحب یہ بتائیں کہ کل بلاول صاحب نے جو ایک شکوہ کیا ہے کہ کچھ قوتیں صوبے کو جو 18ویں ترمیم کے تحت دیے گئے اختیارات ہیں وہ واپس لینا چاہتے ہیں، آپ کے نزدیک بلاول صاحب کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ نون لیگ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں یا طاقتور حلقوں کی طرف؟ دیکھیں اس وقت حکومت ہم کر رہے ہیں تو ہمارے طرف اشارہ ہوگا۔ آپ لینا چاہتے ہیں واپس؟ ضرور، ہمارے اس پہ ہم نیگوسیشن کرنا چاہتے ہیں، بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے 27ویں ترمیم میں بھی بات کی تھی، اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی جو آخری تقریر تھی وہ اگر آپ چلا سکیں تو اس میں بلاول صاحب سے انہوں نے مخاطب ہو کے کہا تھا کہ ان معاملات میں ضرور ہمیں بات چیت کرنی ہے، جو وفاق کو درپیش اس 18ویں ترمیم کے حوالے سے معاملات ہیں۔ تو یہ کوئی طے تو نہیں ہے کو اگر 26 ترامیم ہو سکتی ہے، 27ویں ترامیم ہو سکتی ہے، کسی بھی قانون میں، آئین میں ترامیم کوئی بھی ہو سکتی ہے، تو 18ویں ترمیم میں بھی ترمیم ہو سکتی ہے۔
دیکھیں میں قبل از وقت ہے، مگر ضرور ہم جو ہے NFC کے حوالے سے ہماری ایک سوچ ہے جو ہم قائل جس دن کریں گے، قائل ہو جائیں گے پیپلز پارٹی کی قیادت، تو ضرور قوم کے سامنے صرف آئے NFC ہے؟ مطلب 18ویں ترمیم میں اور بھی چیزیں ہیں، ضرور اس پہ ہماری بات چیت پہلے بھی ہوئی ہے، پیپلز پارٹی نے اتفاق نہیں کیا، جس کا ٹویٹ بھی آپ کے پاس بلاول صاحب کا پڑا ہوا ہے۔ کچھ چیزیں ہیں، کچھ چیزیں پائپ لائن میں ہیں، تو ہم فیڈریشن کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، ہم صوبوں کو بھی مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمیں چیلنجز ہے وفاق کو، جس طرح آبادی کے حوالے سے ہے، تعلیم کے حوالے سے ہے، دیکھیں یہ سارے مسائل ہیں جو دہشت گردی ہے یا جو دیگر ایشوز ہیں، ان پر بھی بات چیت ہو سکتی ہے، جو پڑھایا جاتا ہے، ایک یونیفارم پالیسی ہونی چاہیے اس میں، نصاب میں، تو یہ اس میں کوئی صوبوں کی خود مختاری پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ جو بلاول صاحب کے بیانات ہیں، آپ کوئی آنے والے دنوں میں حکومت اتحاد میں کوئی اختلافات یا کوئی دراڑ دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ حال ہی میں انہوں نے ایک کمیٹی بھی بنائی تھی، پھر پیپلز پارٹی نے 1 ماہ کی مہلت دی تھی نون لیگ کو۔ نہیں دیکھیں کوئی اختلافات ان کے اندر نہیں ہونے جا رہے، یہ بالکل ایک دوسرے کے ساتھ بالکل اٹیچ ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ذرا اوپر نیچے ہونے لگتے ہیں تو پیچھے سے کال آ جاتی ہے کہ آپ نے دیکھا سندھ کے اندر ایک طرف ویلکم کیا گیا، جو ہی کال آئی بالکل پھر لیٹ گئے، بالکل پھر حملہ کر دیا۔ میں وہاں گراؤنڈ کے اندر موجود تھا جب گاڑیوں اور سارا کچھ ہوا، تو کوئی نہیں نادر کو دیکھیں جنہوں نے آپ کو بنایا، جنہوں نے اقتدار آپ کو دیا، ہمیں تو عوام نے بنایا، نہیں عوام نے کدھر بنایا؟ 17 سیٹوں سے عوام کیسے حکومت بن سکتی؟ جتنی ہماری سیٹیں تھیں، کدھر سیٹیں ہم تھیں آپ پیپلز پارٹی کے اتحاد کے ساتھ بنائی ہے، سر ابھی تک ثابت تو نہیں ہوا نا کہ ان کی نہیں ثابت ظاہری بات ہے، ٹرائبیونلز کے اندر اپنے ججز میاں صاحب جو میاں صاحب سے متعلق فیصلہ تھا، نادر صاحب یہ 180 سیٹوں کا دعویٰ کرتے ہیں، ہماری 17 کرتے ہیں، 180 سیٹوں کی پٹیشن ہے ان کی۔ سن لیجیے، یہ بھی تو سوال ہے آپ کو ہم کو بتائیں۔ ٹھیک ہے، میں کہہ رہا ہوں جی کم ہوگی۔ آپ فارم 45 فارم 47 جو ہے نواز شریف صاحب کے حلقے والی لے کر آئے، ڈاکٹر یاسمین راشد کی بات ہو رہی ہے، ان کی پٹیشن خارج ہوگی، ٹھیک ہے، میری خود پٹیشن التوا ہے اور 2 سال ہو گئے ہیں، یعنی فروری آنے والا ہے، ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں۔ لاہور ہائی کورٹ ہمیشہ نون لیگ نے جیتی ہے ہمارے پاس، دیکھیں میاں صاحب کی، نہیں ان کی جو جس حلقے کی یہ بات کر رہے ہیں، تو میرے ہمارے پاس سارے رزلٹ ہے، 70-80 ہزار سے آ رہے ہیں۔ آپ کبھی جیتی ہے؟ جیتے ہیں نا جی، کب جیتے ہیں؟ 18 میں بھی جیتے ہیں، ابھی جیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کے اندر نا بالکل امن کا معاملہ ہے، معیشت کا معاملہ ہے، فلانی چیز کا معاملہ ہے، ایجوکیشن کا معاملہ ہے، ہیلتھ کا معاملہ ہے۔ ان تمام معاملات کا حل یہ ہے کہ پاکستان میں رول آف لا ہو، ٹھیک ہے۔ آپ کے ملک میں رول آف لا نہیں ہوگا، 0% آپ کی انویسٹمنٹ ہے، 51 سال کی کم ترین سطح کے اوپر آپ کی سرمایہ کاری ہوئی پاکستان کے اندر۔ دعوے کرتے تھے کہ ہم 6 مہینوں کے اندر بالکل دودھ کی نہریں بٹھا دیں گے، شہباز شریف صاحب کی تقریریں نکالیں، کدھر ہیں وہ؟ تو رول آف لا نہیں ہوگا، جمہوریت نہیں ہوگی، عوام کا مینڈیٹ تسلیم نہیں ہوگا، چوروں لٹیروں کو بٹھا دی جائے گا، تو آپ سمجھیں گے کہ ملک آگے جائے گا۔ سر ایک مختصراً آخر میں بتا دیجیے گا کہ کیا اب ملاقاتوں پر پابندی جو ہے وہ کب تک آپ دیکھ رہے ہیں، یا کوئی بات چیت کے ذریعے معاملہ حل کی طرف جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، پہلے میں یہ جو ان کا لیڈر بھی یہ بیانیہ 26 سال سے کہتا رہا ہے، اسی وجہ سے آج جیل میں بھی ہے کہ کیا یار لوٹ کے کھا گئے، آج ٹویٹر پہ لکھ لیں چور کون ہے تو آپ بتا دیں گے۔ آپ چور جن کو کہتے ہیں جنہوں نے ایٹمی طاقت پاکستان کو بنایا، آپ ان کو چور کہتے ہیں جنہوں نے موٹر وے بنایا، آپ چور ان کو جنہوں نے معیشت بنایا۔ نواز شریف صاحب نے ایٹمی دھماکے کیے، ایٹمی دھماکے نواز شریف صاحب نے۔ اگر آج اور آپ ہم سب محفوظ ہیں، اگر آج ہم نے بھارت کی جنگ جیتی ہے تو ایٹمی طاقت کی وجہ سے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو، شہید ذوالفقار علی بھٹو کو، قدیر صاحب کو، نواز شریف صاحب کو جاتا ہے۔ آپ کے پلے کچھ نہیں ہے سوائے گالی دینے کے، سوائے آپ ایک ترقی کا مجھے منصوبہ 4.25 سال کا قوم کے سامنے رکھ دے کہ یہ بانی پی ٹی آئی نے بنایا ہے تو میں آپ کو سلام کرتا ہوں۔ میری ہیلتھ کارڈ ہمارا تھا، نواز شریف صاحب نے لانچ کیا، نواز شریف صاحب نے 2014 میں۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو چور کر کے اس ملک کو اس نے اس نیچ پہ، اس سیاست کو، اس جمہوریت کو پہنچایا۔ آج اگر آپ اور یہ رام رام جپنا پرایا مال اپنا، یہ چور کہتے توشہ خانہ میں بھی ڈاکہ لگایا، 190 ملین ہیرے جواہرات سارے اٹھائے۔ نہیں صاحب مختصراً سر آخر میں سر اگر کامنٹ کر دیں آپ اگر یہ ملاقاتوں پر پابندی ہوتی ہے تو پھر پی ٹی آئی کے پاس اور کون سے آپشنز ہیں؟ دیکھیں ملاقاتوں پر پابندی ہے تو پی ٹی آئی جو ہے احتجاج بھی کر رہی ہے، ڈیالہ جیل کے باہر ہم ہر منگل کو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا اسٹریٹ موومنٹ ہماری سٹارٹ ہے جس کے اندر عمران خان صاحب کی رہائی، قانون کی بالادستی، حقیقی آزادی کے لیے ہم 8 فروری کو اسلام آباد آ رہے ہیں۔
8 फरवरी देखें, अवाम का मैंडेट लूटा गया है। बिल्कुल 8 फरवरी में हमने तो इनको कहा है, आ रहे हैं आप कहते हैं ना कि नहीं इस्लामाबाद का नहीं है, हमने कहा है कि 8 फरवरी की कॉल वापस ले लेते हैं एक शर्त के ऊपर, आप अवाम का मैंडेट है हमको वापस दे। चलें ठीक है नईम साहब, आपका खियालदा साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन को आपने सुनी, अब देखें कि जो अपोजिशन लीडर का मामला है उस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन कब सामने आता है और जो दीगर इशूज़ हैं उन पर क्या पेशरफ सामने आती है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।